नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। रुकने असम्बली हल्के याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज ने HMWS एंड SB के अहदेदारों के साथ ज़ेरे इल्तिवा तरक्याती कामों, मंजूर शुदा कामों और इंतजामात के सिलसिले में एक इजलास मुनक़्क़िद किया। राम मंदिर की तामीर के लिए मुहिम चलाने वाले BJP के सीनियर लीडर LK अडवाणी मंदिर की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत नहीं करेंगे। ज़राए के मुताबिक मौसम की खराबी के पेश नज़र उन्होंने अपना अयोध्या का दौरा मनसूख कर दिया है। तेलंगाना फोरम की जानिब से और मास ट्रेड इंडिया कंसल्टेंट्स प्राइवेट लिमिटेड के इश्तराक से 20 जनवरी बरोज़ हफ्ता मीडिया प्लस ऑडिटोरियम में वाक़े गन फाउंड्री में एक बिजनेस मीट का एहतमाम किया गया। अब्दुल जब्बार प्रेसिडेंट फोरम और महमूद मिस्री वाइस प्रेसिडेंट फोरम ने मुश्तरका तौर पर इस मीट की सदारत की, जबकि माहिर इख्तिसादियात अहमद सिद्दीकी डायरेक्टर मास ट्रेड इंडिया इस मौके पर खुसूसी लेक्चर दिया। अहमद सिद्दीकी ने शेयर मार्केट में सरमायाकारी करने की तरगीब देते हुए मुसलमानों को मशवरा दिया कि वो अपनी मईशत को इस सरमायाकारी के ज़रिए मजबूत कर सकते हैं। चेयरमैन फोरम मोहम्मद निज़ामुद्दीन, चीफ एडवाइज़र सैयद वहीदुद्दीन, मीडिया इंचार्ज फोरम मोहम्मद अमीन अंसारी के अलावा इस मौके पर माहिर नफ्सियात डॉक्टर मोहम्मद खुतबुद्दीन, इंटरनेशनल जर्नलिस्ट मीर मोहसिन अली, सरकर्दा NRI कम्युनिटी लीडर एजाज अहमद खान, सहाफ़ी डॉक्टर फाजिल हुसैन परवेज़, इंटरनेशनल जर्नलिस्ट मीर मोहसिन अली के अलावा इंजीनियर खालिद शहबाज व दीगर भी मौजूद थे। रुकने असम्बली हल्के याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज ने HMWS एंड SB के अहदेदारों के साथ ज़ेरे इल्तिवा तरक्याती कामों, मंजूर शुदा कामों और इंतजामात के सिलसिले में एक इजलास मुनक़्क़िद किया। क़ायदीन मजलिस अपने अपने हलक़ों में जल्द अज़ जल्द अवाम की सहूलियात व इलाक़े व मोहल्ले से मुताल्लिक़ कामों पर ज़ेर क़यादत सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी व हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन ओवैसी में इक़दामात ले रहे हैं। मुल्क हिंद के मुसलमान के दिल आज मजरूह है। बाबरी मस्जिद की शहादत और उस पर कब्जा कर मंदिर का इफ्तिताह हर मुस्लिम के लिए शदीद तकलीफ का मुकाम है। इस मौके पर मौलाना जाफर पाशा साहब ने मुल्क हिंद के मुसलमानों को पैगाम दिया कि वो अपने घरों और इलाके की मसाजिद में रहें। इस वक्त माहौल बहुत मुंतशिर है। शहर व इलाकों बस्तियों में माहौल को साजगार बनाए रखें। अगरचे शर पसंद लोग इंतशार फैलाने की जानिब कोशिश करें, उनको नज़रअंदाज करें। कोई भी ऐसा अमल अंजाम ना दें जिसकी वजह से हमारी आने वाली नस्लों को उसका खमियाजा अदा करना पड़े। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन किराम, आप और हम सभी जानते हैं कि कल वो सिया दिन है जिसमें हमारी मस्जिद को, जो बाबरी मस्जिद के नाम से थी, कुछ लोगों ने अपनी ज़ाती मफादात के लिए न सिर्फ वहाँ मंदिर बनाई, बल्कि मंदिर भी नहीं बन पाई, लेकिन अपनी शोहरत और अपने मुकाम और वक़ार को बढ़ाने के लिए उन्होंने उसका इनाग्रेशन रखने का और उसको तैयार होने पर अपनी खुशी के इजहार के लिए एक ऐसे अंदाज इख्तियार किए हैं जो सारे मुल्क में एक अजीब व गरीब किस्म की लोगों के अंदर कैफियतें हैं। इन हालात में हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम अल्लाह तबारक व तआला के सामने रुजू हो और अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाथ उठाकर दुआ करें और अल्लाह से अपनी फरियाद करें और जितना वक्त हो सकता मसाजिदों में गुजारे
موجودہ حالات ہم اللہ کے گھر سے بہت دور ہو گئے ہیں. ہمارا نوجوان بعض و نسائے سے دور ہے. ہمارا نوجوان دین سے دور ہوتا جا رہا ہے. آج اس کا احساس، آج اس کی کمزوریوں کا جو معاملہ ہے اس کے ذمہ دار ہم ہیں. آج ہم کو یہ چاہیے کہ ہمارے نوجوانوں کو وہی جذبہ، وہی اندر ان کے طاقت پیدا کرے جو ایک اللہ سے محبت ہونا چاہیے، اللہ کے رسول سے محبت ہونا چاہیے. میرے عزیز بھائیوں، آج مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے جب ہمارا نوجوان صرف اسی معاملے میں الجھا ہوا ہے کہ کیا ہوگا کیا ہوگا. کچھ نہیں ہوگا جب اللہ ہمارے ساتھ ہے. ہم اللہ کو منائیں، اللہ کو راضی کرے، اللہ کو خوش کرے. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے کو پھر ایک بار کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی انداز سے ہمارے کو اللہ تبارک و تعالی کامیابی عطا فرمائے گا. ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. ہمیں کوئی اپنے اطراف میں شر کرنے والوں کے شر سے بچنا بھی چاہیے اور مایوس بھی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ امید اللہ سے رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا ساتھ ہے اور ہمارے ساتھ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس معاملے میں ہمارے لیے خیر کے فیصلے فرمائے گا. میں ان تمام سامعین سے جو مجھے اس وقت دیکھ رہے ہیں، میں ان سے ایک مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ بھائی اب آ گیا وقت کہ آپ دین کے قریب ہو جائیے، واعظ و نصائح میں آئیے، محفلوں میں دین کے بیٹھیے. یہی وقت ہے آپ اپنے آپ کو سنوارنے کا اور اپنے آپ کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کا. اپنے نمازوں سے، اپنے واعظ و نصائح کے باتوں سے اپنے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کیجیے. انشاءاللہ فتح و نصرت اللہ ہم کو عطا فرمائے گا. اس موقع پر میں یہ بھی کہوں گا کہ اگر یہ حالات میں جو کچھ ہو رہا ہے، ظاہری طور پہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو یہ انتشار میں لانے کی کوشش کریں گے اور اسی انداز سے کچھ ایسے عمل کریں گے کہ مسلمان منتشر ہو جائے. ایسے حالت میں آپ کو اپنے صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے اور اللہ کی رضا پر راضی رہتے ہوئے اللہ سے پوری امید ہو کر دعائیں کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیزان محترم، میں اپنی بات تو ختم کر دیا، لیکن مجھے کہا گیا کہ موجودہ حالات میں ہمارے نوجوانوں کو مشورہ کیا ہے. ایک ہی مشورہ ہے، اپنے گھروں میں رہیے، اپنے قریب کے مساجد میں رہیے، اللہ کو راضی کیجیے اور اپنے شہر میں امن و امان کو برقرار رکھنے کی کوشش کیجیے. اگرچہ کہ لوگ انتشار میں لانے کی سازشیں کریں گے مگر منتشر ہونے کی ضرورت نہیں. اللہ سے اپنے رشتوں کو مضبوط کیجیے اور کوئی عمل ایسا نہ کیجیے کہ ہماری آنے والی نسلوں کو اس کا نقصان اٹھانا پڑے. میں آپ تمام سے اپنی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے بیٹوں کو، تمام کو بازاروں میں اور دیگر مقامات پر جا کر اپنا وقت گزارنے کے بجائے گھر میں ہی وقت گزارنے کی نصیحت کرے. السلام علیکم. رام مندر کی تعمیر کے لیے مہم چلانے والے بی جے پی کے سینئر لیڈر ایل کے اڈوانی مندر کی افتتاحی تقریب میں شرکت نہیں کریں گے. ذرائع کے مطابق موسم کی خرابی کے پیش نظر انہوں نے اپنا ایودھیا کا دورہ منسوخ کر دیا ہے. اس وقت اڈوانی کی عمر 96 سال ہے. بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی صحت کو نظر میں رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے. واضح رہے کہ رام مندر کی تعمیر کے مطالبے کو لے کر ایل کے اڈوانی نے رتھ یاترا نکالی تھی. اس دوران وشو ہندو پریشد کے بین الاقوامی ورکنگ پریزیڈنٹ الوک کمار نے بتایا کہ ایل کے اڈوانی کو افتتاحی تقریب میں مدعو کیا گیا تھا. واضح رہے کہ آج رام مندر کا افتتاح عمل میں آ رہا ہے اور افتتاحی تقریب میں کئی معزز شخصیات اور بالی ووڈ کے ستارے بھی شریک ہیں.